अस्सलामुअलैकुम। आप प्रोग्राम सुन रहे हैं मारूफ मुअल्लिज साहबजादा हकीम मुनव्वर मसूद खान के तिब्बी मशवरे। ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है अलहम्द दवाखाना की जानिब से। अलहम्द दवाखाना, लंदन प्लाजा, दुकान नंबर 25, रेलवे रोड, गुज्जर खान। हकीम साहब हर मंगल और बुध को सुबह 9 से शाम 5 बजे तक मरीजों का तिब्बी मुआयना करते हैं। राब्ता नंबर 0309717537 0332429790। हकीम साहब अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं अल्लाह के फजल करम से ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करता हूँ मेरे सामीन जो हैं वो भी अल्लाह की रहमत से खुशो खुरम ही होंगे। जी हकीम साहब, राहत हुसैन कियानी है मरी से। हकीम साहब, मेरी बीमारी ये है कि मुझे काफी सालों से शदीद कब्ज का मसला है। हालांकि मेरा खाना पीना मुकम्मल नॉर्मल है, रफा हाजत एक हफ्ते तक नहीं होती। पेट में हल्का गैस और थोड़ा दर्द रहता है। कब्ज की वजह से मुझे कोई खास तकलीफ भी नहीं, सिर्फ हाजत ना होने का एक एहसास बाकी रहता है। राहत भाई, आपका मर्ज रूटीन वाली कब्ज नहीं है। इसकी तफसील कुछ यूं है कि अल्लाह पाक ने जिस्म इंसानी के अंदर 2 तरह की गदद रखी हैं जो कि जिगर के मातहत काम करती हैं। पहली गदद नाकला और दूसरी गदद जाज़बा। जब गदद जाज़बा इंतहाई खुश्की और गर्मी की बिना के ऊपर अपने फेल को तेज कर देती है तो फिर गदद नाकला जो है उसका फेल खासा कमजोर हो जाता है। ऐसी सूरत में बड़ी आंत में फुजला इंतहाई कम मिकदार में पैदा होता है, यानी फुजला की मिकदार जो है उसका पैदावार ही इंतहाई कम होती है गदद जाज़बा के फेल तेज होने की बिना के ऊपर, जो कई हफ्तों के बाद बाज़-औक़ात जो है वो हाजत पैदा होती है। ये मर्ज जिगर और गदद के फेल दुरुस्त होने पर ही मुस्तकिल ठीक हो सकती है। इसके लिए खुश्क गर्म मसालादार चीजें जो हैं इनसे आप मुकम्मल इज्तनाब करें और इलाज के लिए दवा मंगवा कर इस्तेमाल करें। मेरे पास अल्लाह के फजलो करम से ऐसे मरीज भी आए हैं जिनको एक महीना तक पखाना की हाजत नहीं होती थी। अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह की रहमत से अब मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त और सेहतयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। अगला सवाल हमारे पास मौजूद है, अफशा है गुजर खान से। हकीम साहब, मेरी उम्र 38 साल है और मेरा वजन तेजी से बढ़ रहा है। सांस भी फूलता है, ब्लड प्रेशर अक्सर लो रहता है, कमर और हड्डियों में अक्सर दर्द रहता है, माहवारी में भी आहिस्ता आहिस्ता इंतहाई कमी हो गई है। मैं अपने इस मर्ज की वजह से बहुत परेशान हूँ, प्लीज रहनुमाई फरमाएं। जी बहन, मेरे ख्याल में आप अपना HBB टेस्ट करवाएं। हो सकता है कि उसमें भी कमी हो, क्योंकि आपकी तमाम तर अलामात जो हैं ये दौराने खून की सुस्ती और कमी की तरफ दलालत कर रही हैं। इसी वजह से मोटापा बढ़ रहा है। जो ग़िज़ा आप इस्तेमाल कर रही हैं मैदा उसे बेहतर तौर पर हजम नहीं कर पा रहा और ना ही जिगर उसे उस ग़िज़ा को खून में तब्दील कर पा रहा है। मैं आपको दवा भेज रहा हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से 1 माह के अंदर आपकी तमाम तर गैर तिब्बी अलामात जो हैं उनमें बेहतरी आ जाएगी और मोटापा में भी वाज़िया तौर पर कमी होना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारा मोटापा के मुतल्लक इलाज जो है ये इंतहाई पावरफुल है, जिससे चंद दिनों में इंशाअल्लाह पेशेंट को जो है वो वाज़िया जो है वो बेहतरी नजर आती है इंशाअल्लाह। अगला सवाल हमारे पास मौजूद है, जाकिर अवान साहब है रावलाकोट से। हकीम साहब, मेरी उम्र 31 साल है और मुझे हेपेटाइटिस C है। मुझे इस मर्ज का 3 साल पहले पता चला था जब मैं एक मरीज को खून देने हॉस्पिटल गया। फिर मैंने उसका इंजेक्शन कोर्स भी करवाया और दीगर कई इलाज भी करवा चुका हूँ, मगर वायरस आज भी मौजूद है। रहनुमाई फरमाएं। जी जाकिर भाई, हेपेटाइटिस C जो है ये सोजिश जिगर को कहते हैं। जब तक जिगर की कारकर्दगी बेहतर ना हो जाए तब तक वायरस मुकम्मल खत्म नहीं होता। हुकामा ने जिगर की खराबी के 4 दर्जे मुतय्यन किए हैं। खराबी जब चौथे और आखिरी दर्जा में दाखिल होती है तब जाके हेपेटाइटिस B या C पॉजिटिव होता है। मिसाल के तौर पर जो घरों में आटा गूंदा जाता है, पहले दिन का आटा खुशबूदार काबिले इस्तेमाल होता है, अगले दिन इसमें गलने का अमर शुरू हो जाता है, तीसरे दिन बदबू और चौथे दिन ताफन से कीड़े पैदा हो जाते हैं। यही मिसाल खून की है। चौथा दर्जा में खराबी जिगर से खून के अंदर हेपेटाइटिस B या C का वायरस जो है ये किरम जो है ये पैदा होना शुरू हो जाते हैं। हमारी दवा के साथ गदद जाज़बा और जिगर का फेल बेहतर होकर खून से वायरस का मुकम्मल और खात्मा और इखराज हो जाता है और इसकी जगह
جگہ تازہ خون پیدا ہو جاتا ہے اور اللہ کے فضل سے وائرس مکمل طور پر نیگیٹو ہو جاتا ہے۔ اس مرض کے علاج کے لیے اچھی ادویات کے ساتھ مرض کو سمجھنے والا معالج ہونا بھی ضروری ہے، جو مرض کو بنیادی طور پر سمجھ کر صحیح دوا تجویز کر سکے۔ آپ ہمارے علاج کے بعد اپنی مرضی کی لیبارٹری سے ٹیسٹ کروائیں، انشاءاللہ ہم آپ کو الائزا رپورٹ، PCR اور LFT مکمل طور پہ جو ہے وائرس سے پاک رپورٹس انشاءاللہ آپ کو دیں گے اللہ کی رحمت سے۔ جی حکیم صاحب، بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے۔ الحمد دواخانہ خدمت خلق میں مصروف عمل ایک انسان دوست ادارہ، لندن پلازا، دکان نمبر 25، بیسمنٹ، ریلوے روڈ، گجر خان، 03097175370370 0332429790۔ رشید محمود کھاریاں سے ہیں۔ حکیم صاحب، میری عمر 40 سال ہے اور میں مزدور آدمی ہوں۔ میں مہنگے علاج نہیں کروا سکتا، مجھے خشک دمے کا مرض ہے۔ پہلے تو عارضی دوائیوں سے کچھ افاقہ ہو جاتا تھا، مگر اب لگتا ہے وہ بھی فیل ہو گئی ہیں۔ خشک دمہ اور کھانسی نے تنگ کر کے رکھ دیا ہے۔ حکیم صاحب کوئی مشورہ دیں۔ محترم رشید بھائی، آپ پریشان مت ہوں، ہم آپ کا علاج کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو مستقل شفا ہو جائے گی انشاءاللہ۔ دمہ جو ہے پھیپھڑوں کا مرض ہے، جس میں پھیپھڑے خون میں موجود ترشی کی وجہ سے سوزشناک ہو جاتے ہیں۔ بسا اوقات پھیپھڑوں میں سکڑاؤ کا عمل بھی شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ عارضی دواؤں کی بجائے مستقل علاج کی طرف متوجہ ہوں، تاکہ آپ کی مرض کا بنیادی طور پر مزاج کے مطابق علاج کیا جا سکے۔ اللہ پاک آپ کو شفا دے گا۔ ہمارے پاس اس کا کامیاب اور انتہائی مناسب پیسوں میں علاج موجود ہے۔ الحمدللہ میں اپنے مقدس فن کا اور مجبور ضرورت مند دکھی بہن بھائیوں کا خادم ہوں۔ اللہ آپ سب کی خیر کرے۔ نوشیر زمان ہے منڈی بہاؤدین سے۔ حکیم صاحب، میں کبڈی کا پلیئر تھا۔ 6 سال پہلے مجھے اچانک کھانسی شروع ہوئی، جس کا علاج معالجہ کروانا شروع کر دیا۔ کھانسی میں 2 ماہ تک کمی تو آ گئی، مگر تھوڑے ہی عرصے بعد ہلکی کھانسی کے ساتھ بلغم میں خون آنا شروع ہو گیا، جس سے میرا وزن بھی تیزی سے کم ہوتا گیا۔ ٹیسٹ کروانے پر پتہ چلا کہ پھیپھڑوں میں زخم پیدا ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے TB کا مرض ہے۔ آج کل گاڑھا لیسدار بلغم آتا ہے، جس میں خون بھی آتا ہے۔ بڑی امید سے آپ کے ساتھ رابطہ کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میرے اس مرض کا ضرور کوئی نہ کوئی حل بتائیں گے۔ نوشیر صاحب، اللہ پاک آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ پلیئرز تو ہمارے ملک کا سرمایہ ہیں۔ آپ مجھ سے اپنی ٹیسٹ رپورٹ کے ساتھ ملاقات کریں، میں آپ کو آپ کے مزاج کے مطابق دوا دوں گا انشاءاللہ۔ اللہ کے فضل و کرم سے 1 ماہ کے اندر پھیپھڑوں سے پیپ، ریشہ اور خون آنا بند ہو جائے گا۔ اگر آپ نے مکمل پرہیز کے ساتھ دوائی استعمال کی تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ اللہ کے فضل و کرم سے مکمل طور پر صحت یاب ہو جائیں گے اور دوبارہ کبڈی کے میدان کے شاہ سوار بنیں گے انشاءاللہ۔ بشارت مغل ہے کوٹلی ستیاں سے۔ حکیم صاحب، مجھے 2-3 سال سے الرجی کا مسئلہ ہے۔ جب بھی موسم تبدیل ہو یا ویسے بھی اکثر چھینکوں کے ساتھ زکام رہتا ہے۔ گرد غبار سے مرض میں فوراً اضافہ ہو جاتا ہے۔ سر بھاری رہتا ہے، آنکھوں اور ناک سے پانی بہتا رہتا ہے۔ انگریزی ادویات سے تھوڑا سکون محسوس تو ہوتا ہے، مگر دوا چھوڑنے کے بعد مرض دوبارہ ہو جاتا ہے۔ بشارت بھائی، الرجی کے مرض میں دماغ کے ٹیشوز اور وینز میں شدید ترش رطوبات جم جانے کی صورت میں سوزش ہو جاتی ہے۔ اس مرض کے اندر کھاری اور ترش قسم کی رطوبات دماغ کے ٹیشوز اور شریانوں اور رگوں کو سوزشناک کر دیتی ہیں، جس سے ان میں فاسد مادے جمع ہو کر نہ صرف الرجی بلکہ سانس کے مسائل بھی پیدا کر دیتے ہیں۔ آپ عارضی ادویات کو چھوڑ کر الرجی کا بنیادی طور پر علاج کروائیں۔ اللہ پاک نے بے شمار جڑی بوٹیوں کے اندر شفا رکھی ہے، جو الرجی، دمہ اور سانس کی علامات کو جڑ سے ٹھیک کر دیتی ہیں۔ ہمارے پاس اس مرض کا شافی علاج موجود ہے، جس سے اس مرض کا مکمل اور مستقل خاتمہ ہو جاتا ہے۔ مرض چاہے 20 سالہ پرانا بھی ہو، 1 ماہ میں اس کا بہترین اللہ کے فضل و کرم سے رزلٹس جو ہے وہ ملتے ہیں۔ تو آپ کو میرا مشورہ ہے کہ دواخانہ پہ تشریف لائیں اور اپنی نبض اور مزاج کے مطابق جو ہے اس مرض کا علاج کروائیں۔ اللہ آپ کو شفا دے گا۔ خواتین و حضرات، آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے۔ مزید معلومات کے لیے وزٹ کریں الحمد دواخانہ، لندن پلازا، دکان نمبر 25، بیسمنٹ،
ریلوے روڈ گجر خان 0309717537 0332429790. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.